लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और बहुत सारे इलाकों में ये गलत रस्म मौजूद है कि जब बेटे का निकाह करते हैं तो उससे 50 टाइम पूरा घर पूछता है कि तुझे लड़की पसंद है कि नहीं। भाभी अलग पूछती है देवर से, बाप अलग पूछता है बेटे से, माँ अलग पूछती है बेटे से, बहनें अलग पूछती है, बहन भाई अलग पूछता है, और भी लोग सब पूछते हैं कि बता तुझे लड़की पसंद है कि नहीं। लेकिन यह जुल्म है कि लड़की से कोई एक मर्तबा भी नहीं पूछता कि तुझे लड़का पसंद है कि नहीं। और अगर कोई लड़की कह दे कि मुझे लड़का पसंद नहीं है तो पूरे घर में उसको पूरा घर मिलकर उसको ताना देता है, तू इतनी बदमाश निकली, तू इतनी अजीब तर निकली, तू इतनी बागी निकली कि तू हमारे आगे कैसे जाएगी। ये जिहालत छोड़ दो। जिस तरीके से लड़के को ये कहने का हक है कि मुझे लड़की पसंद है या नहीं पसंद है, उसी तरह लड़की को भी कहने का हक है कि मुझे लड़का पसंद है या नहीं है। इसलिए माँ बाप जबरदस्ती किसी के भी हाथ में हाथ नहीं दे सकते। अपनी बच्चियों से पूछो रिश्ता करते वक्त, अरे इससे बड़ी बात क्या होगी, अल्लाह अकबर, इससे बड़ी बात क्या होगी। वो रसूल जो मुख्तार कुल है, मुख्तार कायनात है, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। वो मुख्तार कुल नबी जो कह दे वही कानून बन जाए, जो करे वही कानून बन जाए, जिसके करने पे चुप हो जाए वही कानून बन जाए। वो नबी भी जब अपनी बेटी सैयदा फातिमा का निकाह करते हैं, मुख्तार कुल नबी, वो भी अपनी बेटी से पूछते हैं, मेरी बेटी, मैं अपने खानदान के सबसे बेहतरीन फर्द के साथ तेरा निकाह करना चाहता हूं, उसका नाम अली है, तुम्हें मंजूर है या नहीं है। जब रसूलुल्लाह अपनी बेटी से पूछते हैं तो हम अपनी बेटियों से क्यों नहीं पूछते। लेकिन अगर किसी बहन के साथ ये हादसा हो जाए कि उस पर जुल्म हो गया हो कि माअज़ल्लाह घर वालों ने उससे पूछे बगैर अपनी मर्जी से तबीयत से कर दिया, तो अब उसके लिए ये जरूरी है कि वो उसी के साथ निबाह करे, दूसरे से नाजायज ताल्लुकात कायम न करे। क्योंकि अगर ना मकबूल सूरत वाला शौहर भी आपको मिला और आपने निबाह करके सब्र किया, अल्लाह उस पे भी आपको जन्नत अता करे और बेहिसाब जन्नत अता करेगा। बहुत खूबसूरत सी एक बात बताई जाती है। एक बहुत बड़े नहवी थे, नहवी, इल्म नहव के माहिर। जब वो अपने घर के अंदर आते थे तो अपनी बीवी को सलाम करके कहते थे, बीवी साहिबा, बेगम साहिबा, तुम भी जन्नती हो और हम भी जन्नती हैं, तुम भी जन्नती हो हम भी जन्नती। बहुत बड़े आलिम थे, वो अल्लामा थे, इल्म नहव के माहिर थे। फिर घर में आते कहते, तुम भी जन्नती हो हम भी जन्नती। आप तो जानती हैं कि अगर माहौल अच्छा हो तो सब बर्दाश्त होता है, घर का माहौल खराब हो जाए तो फिर खकारने पर भी झगड़ा हो जाता है। बर्दाश्त करती रही बेचारी बीवी, तुम भी जन्नती हम भी जन्नती, तुम भी जन्नती। एक दिन बीवी थी गुस्से में। जब ये नहवी साहब अल्लामा तशरीफ लाए तो कहा कि सलाम अलैकुम, आप भी जन्नती हम भी जन्नती। तो बीवी ने कहा, यही आता है कि इसके सिवा कुछ और भी आता है। जब देखो जब तुम भी जन्नती हम भी जन्नती, तुम भी जन्नती, अरे बताया कभी कि क्यों जन्नती। तब उस बुजुर्ग ने, अल्लामा नहवी ने फरमाया कि बीवी, मैं बहुत खूबसूरत नहीं हूं, मेरा चेहरा बहुत अच्छा नहीं, दुनिया का कोई इंसान बदसूरत नहीं है, ये बात याद रख। किसी इंसान को बदसूरत मत कहना। क्यों? इंसान खूबसूरत है, था, रहेगा, इसीलिए तो अल्लाह ने अपने महबूब को इंसानों में भेजा। अगर इंसान से बड़ी मखलूक कोई खूबसूरत होती तो अल्लाह अपने महबूब को उस मखलूक में बना के भेजता। वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। इंसानों में कोई कम खूबसूरत होगा, कोई ज्यादा खूबसूरत होगा, लेकिन कोई इंसान बदसूरत नहीं हो सकता। किसी को बदसूरत मत कहना। हजरत बेगम शाह वारसी ने बहुत खूबसूरत बात कही है। कहते हैं, अब आदमी कुछ और हमारी नजर में है, अब आदमी कुछ और हमारी नजर में है, जब से सुना है यार लिबासे बशर में है।
یار لباس بشر میں آ گیا تو ہمیں پتا چلا یہ صورت انسانی خدا کی محبوب صورت ہے، ورنہ فرشتے بھی تو مخلوق ہے، پھول بھی تو مخلوق ہے، جلملاتے ہوئے ستارے بھی تو مخلوق ہے، سیاروں کی دنیا بھی تو مخلوق ہے، سب مخلوق ہے، لیکن خدا نے محبوب کو انسانوں جیسی شکل دے کر بنایا۔ پیارے، اگر اس سے زیادہ کوئی شکل پیاری ہوتی اسی لیے ہم تجھے وہ شکل عطا کرتے، لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ انسان کی شکل کا قدرت کو اتنا خیال ہے، انسان کی شکل کا قدرت کو اتنا خیال ہے کہ اللہ اکبر، بشکل انسان کسی کافر کو بھی اللہ جہنم میں داخل نہیں کرے گا، کیونکہ انسان کی شکل محبوب کی شکل ہے، یار کی شکل ہے۔ جب سے سنا ہے یار، بیدم شاہ نے کیسی دمدار بات کہی ہے، بیدم دمداری بات کہتا ہے، کس شان سے کہتا نا، وارث پاک کا لال کیسی بات کہتا ہے کہ اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں، اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے، جب سے سنا ہے یار لباس بشر۔ یار کی حقیقت تو خدا جانتا ہے، لیکن لباس بشر میں ہے، یار کو لباس بشر میں بھیجا۔ تو جب تک کہ انسانی شکل رہے گی کوئی کافر جہنم میں نہیں جائے گا، پہلے اللہ کافروں کی شکل بدلے گا۔ بعض لوگوں نے کہا اس کو بچھو کی شکل دے گا کافر کو اور پھر جہنم میں ڈالے گا، انسانی شکل میں کوئی انسان جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا۔ یہ ہے انسانی شکل کی اہمیت۔ قدرت نے 4 قسمیں اٹھا کر کے انسان کے حسن کو بیان کیا، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین۔ تفسیری ترجمہ یہ ہے، شہر ابراہیم کی قسم، شہر عیسیٰ کی قسم، شہر موسیٰ کی قسم، شہر محبوب کی قسم۔ چاروں بڑے نبیوں کے شہروں کی قسم یاد کر کے کہا، لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو اچھی صورت پر پیدا کیا۔ یہ ہے انسان، اس لیے کوئی انسان بدصورت نہیں ہے، کوئی کم خوبصورت ہے جیسے میری طرح کے لوگ، کوئی زیادہ خوبصورت ہے جیسے مولانا کی طرح کے لوگ۔ حسن کم زیادہ ہوگا لیکن ہے سب خوبصورت۔ خوبصورتی قدرت نے سب کو دی ہے، کوئی کم ہے کوئی زیادہ ہے، اور کوئی تو حسن کی آبرو ہے، اور اسی آبروئے حسن کو آمنہ کا لال کہا جاتا ہے۔ حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، وہ ملی ہے دلارا ہمارا نبی۔ اگر وہ انسانوں میں نہ آتے تو پھر ہمیں خوبصورت کون کہتے؟ وہ آئے انسانوں میں تو ہم خوبصورت ہو گئے، یار آیا انسان بن کر تو انسانوں کی آبرو رکھ لی گئی۔ تو اس عورت نے کہا کہ کچھ سبق یاد بھی ہے، جب بھی آتے ہو گھر میں کہتے ہو کہ آپ بھی جنتی ہم بھی جنتی، آپ بھی جنتی ہم بھی جنتی۔ تو اس علامہ نحوی نے فرمایا، بی بی صاحبہ بیگم صاحبہ بات یہ ہے کہ میں ہوں کم خوبصورت، بڑا کالا پکا رنگ ہے میرا، موٹے موٹے ہونٹے بڑے بڑے دانت ہے، یہ میرا رنگ ہے، یہ میرا حلیہ ہے، اور تم ہو بڑی خوبصورت، حسن کی ملکہ ہو تم۔ میری بہنیں توجہ کرنا، تھوڑا سا حسن آتا ہے نا تو عورتیں ذرا اطراتی زیادہ ہیں، شوہر کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتی۔ کبھی کبھی تو لڑکیاں یہ سمجھتی ہیں کہ میں بڑی خوبصورت ہوں، اس کو چھوڑ کے چلی جاؤں گی تو پھر کسی دوسرے کے ساتھ اچھے سے رشتہ مل جائے گا۔ یہ بڑی بھیانک صورتحال ہے۔ حسن پر کبھی تکبر مت کرنا، اس لیے کہ جو قدرت حسن دینا جانتی ہے وہ حسن چھیننا بھی جانتی ہے۔ جوانی پر کبھی غرور مت کرنا، جو قدرت جوانی دینا جانتی وہ جوانی چھیننا بھی جانتی۔ اگر یہ سمجھ کر کے لڑکیاں شوہر کو پامال کرتی ہے، شوہر کی نافرمانی کرتی ہے کہ اس کی کیا اوقات اور حیثیت ہے، میں تو حسن کی ملکہ ہوں، یاد رکھنا بے شمار ایسی حسین لڑکیاں گھروں میں بیٹھی ہے جو 35 40 سال کو پہنچ گئی، ان کو رشتے بھی نہیں آتے۔ اس لیے کبھی تکبر مت کرنا، قدرت نے جو نعمت دی اس کی قدر کرو۔ اس نحوی بزرگ نے فرمایا، میری صورت اچھی نہیں ہے زیادہ اور تم حسن کی ملکہ ہو، تو اب تم بھی جنتی ہم بھی جنتی کیسے؟ جب تم مجھے دیکھتی ہو، میرے کالے پکے رنگ کو دیکھتی ہو، میرے موٹے موٹے ہونٹ کو دیکھتی ہو،
मेरी छोटी छोटी आंखों को देखती हो, मेरे छोटे से कद को देखती हो, तो मेरी सूरत ऐसी नहीं कि मैं तुम्हारे बराबर हो सकूं, तुम्हारे हुस्न के बराबर हो सकूं, तो तुम मेरी कम खूबसूरती पे तो सब्र करती हो, तो सब्र की बुनियाद पर तुम भी जन्नती हो। और जब मैं तुम्हारा हुस्न देखता हूं कि मुझ जैसे काले कलूटे को अल्लाह ने हुस्न की मलका दे दिया, तो मैं शुक्र करता हूं। तुम सब्र करके जन्नती हो, मैं शुक्र करके जन्नती हूं, इसलिए तुम भी जन्नती हो, मैं भी जन्नती। इसलिए बहनों से कहता हूं कि अगर आपके हुस्न के मुताबिक ना मिले, सब्र करो, जन्नत में जाओगे। और ये दुनिया खत्म होने वाली है, ना खत्म होने वाली आखिरत की तरफ तवज्जो करो।